नाज़रीन, तौरात के मानने वालों को यहूदी, इंजील के मानने वालों को क्रिश्चियन, कुरान के मानने वालों को मुसलमान, लेकिन ज़बूर के मानने वालों को क्या कहा जाता है? और ये लोग इस वक्त कहाँ मौजूद हैं? हम सब लोग जानते हैं कि अल्लाह ने 4 आसमानी किताबें मुख्तलिफ औकात के अंदर अपने पैगंबरों पर नाजिल की, जो कि तरतीब के लिहाज से तौरात, इंजील, ज़बूर और कुरान मजीद हैं। लेकिन इस्लामिक तारीख के अंदर आपको कहीं भी ज़बूर का जिक्र, इसकी तारीख या इसकी तफसीलात कहीं भी जानने को नहीं मिलेंगी। पर ऐसा क्यों है नाज़रीन? क्योंकि इस इल्हामी किताब को आज भी दुनिया में इतना ज़्यादा डिस्कस नहीं किया जाता जितना कि तौरात, इंजील और कुरान पाक को किया जाता है। ये इस वक्त भी अपनी असली हालत के अंदर मौजूद है। नाज़रीन, इसमें क्या लिखा है या फिर इसमें क्या क्या मौजूद है, आज की इस वीडियो में इन्हीं सवालात के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, ज़बूर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली किताब थी, जिसे समझने से पहले इसके नज़ूल का वक्त और इसकी जरूरत को समझना इंतहाई जरूरी है। नाज़रीन, फिरौन मिस्र की 400 साल की गुलामी में रहते हुए बनी इसराइल कौम को आजाद करवाने के लिए अल्लाह ने इनके अंदर अपना पैगंबर और रसूल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नाजिल किया, जिन पर तौरात यानी पहली मुकम्मल आसमानी किताब को नाजिल किया गया। नाज़रीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल कौम को मिस्र से निकालकर एक बहुत बड़े सहराए सीना पार कराते हुए फलस्तीन ले गए, जिसकी तफसीलात कुरान पाक में भी मौजूद हैं। नाज़रीन, सहराए सीना के रास्ते के अंदर कोह तूर पर तौरात को नाजिल किया गया। सहराए सीना के अंदर 10 लाख के करीब बनी इसराइल की आबादी को मनोसलवा खाने को मिला। बादलों ने सिराग की धूप से इनको बचाने के लिए इन पर साया किए रखा। पहाड़ों से पानी के चश्मे जारी हुए। नाज़रीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जमाना 1500 कबल मसीह यानी आज से तकरीबन 3500 साल पहले बताया जाता है, या फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 1500 साल पहले का। नाज़रीन, इस वक्त फलस्तीन के अंदर मुशरिकीन की हुकूमत थी। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, जो कि अल्लाह के नबी और पहले इस्राएली बादशाह थे, उन्होंने काफी अरसा तक बनी इसराइल पर हुकूमत की, और जब वो बूढ़े हो गए तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से तालूत को इनका बादशाह मुकर्रर किया। और इस वाक़े का जिक्र कुरान करीम के पारा नंबर 2 सूरह बकरा की आयत नंबर 245 से 252 के अंदर मिलता है। नाज़रीन, हजरत तालूत अलैहिस्सलाम ने 1400 कबल मसीह से 120 कबल मसीह तक हुक्मरानी की, और इस वक्त के अंदर फलस्तीनी फौज से एक फैसला कुन जंग भी हुई। बनी इसराइल इस वक्त बहुत ही माली और अस्करी तौर पर कमजोर थे, और अपनी ताकत के नशे के अंदर फलस्तीनी फौज ने ये ऐलान किया कि हमारे सबसे ताकतवर सिपाही जालूत को अगर तुम में से कोई शख्स हरा देगा या फिर इसे कत्ल कर देगा तो ये पूरे का पूरा फलस्तीन बिना लड़ाई के तुम्हारा। हजरत तालूत अलैहिस्सलाम ने ये ऐलान किया कि जो शख्स ये काम करेगा, मैं अपनी बेटी की शादी इससे करूंगा, और वो बनी इसराइल का अगला बादशाह होगा। नाज़रीन, इसी दौरान हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, जो कि इस वक्त बकरियां चराया करते थे, सामने आते हैं और सिर्फ एक ही वार में इस जायंट को जहन्नम वासिल कर देते हैं, और वादी के मुताबिक अब फलस्तीन बनी इसराइल के हवाले हो जाता है। नाज़रीन, इसी फलस्तीनी फौज से ताबूत सकीना भी वापस ले लिया गया, जिसके अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम के बरकत थे। हजरत तालूत अलैहिस्सलाम की वफात के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के बादशाह बने, और फिर बैतुल मुकद्दस के अंदर अपना दारुल हुकूमत कायम किया, जिसका नाम है हिब्रोन। अब तक बनी इसराइल के अंदर शरीयत, अल्लाह का कानून तौरात ही था। नाज़रीन, और दाऊद अलैहिस्सलाम ने पहली बार बनी इसराइल कौम या फिर यहूदी कौम के लिए बाकायदा तौर पर एक इबादतगाह कायम की। इससे पहले यहूदियों के अंदर बाकायदा तौर पर किसी इबादतगाह का तस्वर मौजूद नहीं था। यहाँ पर ताबूत सकीना को भी लाकर रखा गया, और ये नाम इसलिए रखा गया क्योंकि ये दाऊद अलैहिस्सलाम की जिंदगी के अंदर तामीर नहीं हो सका, बल्कि आपके बेटे और अगले पैगंबर हजरत सलमान अलैहिस्सलाम ने इसे तामीर किया, जिनके नाम की मुनासबत से इसे हैकल सलमानी भी कहते हैं। नाज़रीन, अब क्योंकि बनी इसराइल कौम के पास किताब भी थी, इबादत का तसव्वुर भी था, लिहाजा दाऊद अलैहिस्सलाम की जिंदगी में इन पर ज़बूर नाजिल हुई, जिसका लफ्जी मतलब है टुकड़ा। अब यहाँ पर सबसे अहम और समझने की बात यह है कि ज़बूर कोई शरीयत की किताब नहीं है, बल्कि अल्लाह की तारीफ और हम्दो सना से भरी हुई किताब है, क्योंकि अल्लाह ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को लोहे को नरम करने की ताकत और इंतहाई खूबसूरत आवाज अता करने के साथ साथ अल्लाह की हम्दो सना इतने खूबसूरत अंदाज के अंदर बयान करने का मौजज़ा अता किया था कि जो आज तक किसी और को अता नहीं किया। नाज़रीन, ज़बूर की पूरी किताब भी अल्लाह की तारीफ, इसकी बड़ाइयों और इसकी हम्दो सना से भरी हुई है। इसके अंदर जिंदगी गुजारने के कोई अहकामात मौजूद नहीं है, ना ही कोई तारीख के हवाले से पेशनगोइयां, इखलाकियात, कुछ भी ऐसा मौजूद नहीं।
یعنی زبور کی بنیاد پر کسی معاشرے کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی۔ یہ کوئی الگ سے شریعت یا اللہ کا قانون نہیں ہے۔ اس کتاب کے نازل ہونے کے بعد بنی اسرائیل قوم کو باقاعدہ طور پر اللہ کی حمد و ثنا اور اس کی عبادت کا طریقہ سکھایا گیا۔ ناظرین، حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ساز کے ساتھ جب زبور کی تلاوت کیا کرتے تھے تو آسمان، پہاڑ، ندیاں اس آواز کو سن کر آپ کے ساتھ جھومنے لگتی تھی۔ اس کلام اور آپ کی آواز کے اندر اتنا اثر تھا کہ یہ دنیا کے اندر انسانوں کو جنت کی آواز محسوس ہوا کرتی تھی۔ ناظرین، حضرت داؤد علیہ السلام کی وفات کے بعد ہی آواز تو باقی نہ رہی، مگر یہ کلام بنی اسرائیل قوم ہیکل سلمانی کے اندر خدا کی بڑائی اور اس کی عبادت کو بیان کرنے کے لیے پہلے بھی پڑھا کرتی تھی اور آج بھی پڑھتی ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ ہزاروں سالوں سے ایک جنریشن سے دوسری جنریشن تک پاس ہوتے ہوئے اپنی اصلی حالت کے اندر آج نہ تو مکمل طور پر محفوظ ہے اور نہ ہی اس کے اندر مکمل طور پر وہ چیزیں موجود ہیں جو کہ حضرت داؤد علیہ السلام پر اللہ نے نازل فرمائی تھی۔ یہ تمام آسمانی الفاظ یعنی حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہونے والی تورات سے پہلے کے صحیفے خود تورات اور زبور کو اولڈ ٹیسٹمنٹ یا پھر عہد نامہ قدیم کے نام سے جانا جاتا ہے، جبکہ انجیل مقدس کے تمام نسخوں اور رسولوں کے اعمال، حواریوں کے خطوط اور مقاشہ جس کے اندر شامل ہے، اس کو عہد نامہ جدید یا پھر نیو ٹیسٹمنٹ کہا جاتا ہے۔ ناظرین، زبور کی کچھ آیات کا ترجمہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو بہتر طور پر پوری کتاب کا مقصد سمجھ میں آ جائے۔ خداوند میرا مالک ہے، مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ وہ مجھے ہری بھری چراگاہوں کے اندر بٹھاتا ہے اور مجھے سکون کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے۔ وہ میری جان کو زندہ رکھتا ہے اور مجھے اپنے نام کی خاطر سچ کی راہوں پر لے جاتا ہے۔ چاہے موت کے کسی وادی سے میرا گزر ہو تو بھی میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ تیرا عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ملتی ہے۔ تو نے میرے دشمنوں کے مقابلے میں میرے سامنے دسترخوان بچھایا ہے۔ تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے۔ ہمیشہ بھلائی اور رحمت میرے سر پر رہے گی اور میں ہمیشہ کے لیے خداوند کے گھر میں ہی رہوں گا۔ ناظرین، پوری زبور اسی طرح سے اللہ کی حمد و ثنا پر مشتمل ہے، اسی لیے زبور کو شریعت کے طور پر ماننے والا کوئی بھی شخص اس دنیا کے اندر موجود نہیں، اور نہ ہی اس کا ذکر ایسی آسمانی کتاب کے طور پر ملتا ہے جو کہ کسی ایک فرقے کا قانون ہو، کیونکہ اللہ کی تعریف اور اس کی حمد و ثنا دنیا کا ہر ایک مذہب اور اس کا ہر ایک فرقہ کرتا ہے۔ ناظرین، یہ سب کی کامن زبان ہے جس پر کسی کو اعتراض نہیں۔ ناظرین، حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلمان علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل قوم جادو ٹونے، سود خوری، ظلم اور تورات کی آیات کو پیسے اور اپنے فائدے کے لیے بدلنے میں لگ گئے، تو ان کی اصلاح کے لیے انہی میں سے ایک آخری پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام بھیجے گئے، جن کی شریعت بھی تورات ہی تھی، اور ان پر جو کتاب انجیل مقدس نازل ہوئی، اس کا موضوع تو تزکیہ نفس، اخلاق کی اصلاح اور حکمت کا بیان ہے، کیونکہ یہود کے علماء کے اندر اس وقت جو بگاڑ موجود تھا وہ اخلاقی طور پر تھا، اسی لیے تورات کی باقی تمام شریعت کو بالکل ویسے ہی رکھا گیا، لیکن انجیل کی صورت کے اندر کچھ احکام اللہ نے نازل کر کے ان کی اصلاح کی کوشش کی، لیکن ان لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو بھی جھوٹا کہہ کر ان کا بھی انکار کر دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد آج سے تقریباً 2000 سال پہلے ہوئی تھی، اور اس کے بعد نبوت بنی اسرائیل کے اندر ختم ہو گئی، اور وہاں سے نبوت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل کے اندر منتقل ہو گئی، اور یہی وجہ ہے کہ یہودی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دین اسلام کے شدید مخالف اور دشمن ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بنو اسماعیل کے اندر آمد سے ان کی خاندانی مذہبی قیادت یا پھر بنو یعقوب کی قیادت ختم ہو گئی، اور امت مسلمہ کا ٹائٹل بنی اسرائیل سے بنو اسماعیل کی طرف منتقل ہو گیا، اور آج تک ان لوگوں کو اللہ کے فیصلے پر بھی اعتراض ہے، نعوذ باللہ۔ ناظرین، اللہ پاک ہمیں سمجھنے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو موصول ہو سکے۔ فی امان اللہ۔